अस्सलामुअलैकुम। गैलेक्सी न्यूज़ के साथ मैं हूं सबाज भी और आपको अपने डिजिटल चैनल पर खुश आमदीद कहती हूं। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे तीन बहुत ही अहम खबरों के बारे में। सबसे पहली खबर के पीटीआई का वर्चुअल जलसे के हवाले से और दूसरी खबर नून लीग बिलावल भुट्टो जरदारी के कड़ी तनकीद के निशाने पर है। और इसके साथ साथ ही एक बहुत ही अहम डेवलपमेंट्स की गई हैं जो कि मलिक रियाज साहब के 190 मिलियन पाउंड केस के हवाले से उनकी जायदादें जब्त कर ली गई हैं। इसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे और इसके साथ साथ ही एक आला अफसरान के तैयारे को भी हादसा पेश आया और उसकी क्या डिटेल्स हैं वो भी इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे, तो वीडियो के अंत तक लाजमी देखिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बआसानी आपको मिलता रहे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं पीटीआई का वर्चुअल जलसा। ये पीटीआई का दूसरा वर्चुअल जलसा था क्योंकि इससे पहले भी पीटीआई अपने जलसे मुनक्कद कर चुकी है। और उस टाइम पर भी जो सबसे पहले इस जलसे के हवाले से बात कर लेते हैं कि जब जलसा शुरू किया गया तो सबसे पहले कुरान पाक की तलावत की गई, उसके बाद नात ख्वानी करवाई गई और उसके बाद जब बाकी के जो लीडर्स थे और इसमें जो पीटीआई की सोशल टीम है उनका जो हेड है उन्होंने भी शिरकत की और वही इस चीज़ को भी लीड भी कर रहे थे। और खासकर जो पर्पस था इस वर्चुअल जलसे का वो फंड राइजिंग था, यानी कि पीटीआई को आम इंतखाबात लड़ने के लिए फंड दरकार है, जिस वजह से उन्होंने ये वर्चुअल जलसा मुनक्किद किया था। लेकिन इस दफ़ा भी यानी कि इसमें अली मोहम्मद खान साहब और बाकी बैरिस्टर गौर शेर अफजल मरवत बाकी के भी जितने भी रहनुमा हैं पीटीआई के उन सब ने ही खिताब किया और ज़्यादातर का जो अनवान था वो बानी पीटीआई यानी कि इमरान खान साहब की तारीफ़ें ही की गई। तो जाहिर बात है कि वो उनका लीडर हैं तो वो उनकी तारीफ़ ही करेंगे। तो इसके साथ साथ बाकी के जो इसमें एक इमरान खान साहब का एक वीडियो बयान भी रिकॉर्ड जो था वो चलाया गया और जो कि उनकी सोशल मीडिया की जो टीम थी उसकी जानिब से ये कहा गया कि ये जो बयान है ये जब बानिया पीटीआई यानी कि इमरान खान साहब को जब 9 मई के केस में वो जब वापस आए थे, बाहर आए थे, तब उन्होंने ये वापस आने के बाद ये बयान अपना रिकॉर्ड करवाया था जो कि आज हम चला रही हैं। जो कि उसमें उस बयान में वाज़ेह तौर पर बानिया पीटीआई इमरान खान साहब की जानिब से ये कहा गया, उन्होंने बहुत सारे सवालात उठाए। उन्होंने कहा कि जब आईजी पंजाब को उन्होंने जो है वो तनकीद का निशाना बनाया इमरान खान साहब ने, उन्होंने कहा कि जब आईजी पंजाब को पता था कि 2 घंटे का तवील सफ़र करके कारकुनान पीटीआई के जो सपोर्टर्स हैं वो आ रही हैं अस्करी टावर्स पर या दूसरी जो तंसीबात है उन पर एहतजाज करने के लिए, तब आपकी पुलिस कहाँ थी, आपने क्यों कोई इंतजाम नहीं किए। और उन्होंने कहा कि जब सीसीटीवी कैमरे की जो फुटेज थी वो आज तक क्यों अदालत के सामने पेश नहीं की जा रही। और इमरान खान साहब का उस वीडियो बयान में भी यही मामला था। उन्होंने कहा कि ये एक 9 मई जो था वो हमारे खिलाफ पीटीआई के खिलाफ साजिश की गई थी और उन्होंने कहा इसके साथ पीटीआई को तो खत्म करना मकसूद नहीं था, लेकिन अगर पीटीआई का खत्म हो भी गई है तो असल मकसद जो था वो पाकिस्तान की जमहूरियत को नुकसान पहुंचाना था, पाकिस्तान की जमहूरियत को खत्म करना था। और इसके साथ साथ ही अडयाला जेल में भी चेयरमैन पीटीआई के हवाले से बहुत ही अहम डेवलपमेंट्स हुई थी और जिसमें उन्होंने ये भी कहा कि मुझे एक दफ़ा यानी कि उनका इमरान खान साहब का ये मुतालबा है, उन्होंने कहा कि मुझे इलेक्शन से सिर्फ 3 दिन पहले बाहर निकाल दें और इनको लग पता जाएगा और मुझे सिर्फ एक जलसा करने की इजाज़त दे दी जाए, जो कि वैसे भी पीटीआई को जलसा करने की इजाज़त नहीं दी जा रही। और अब तो वैसे भी सोशल मीडिया पर भी जब भी उनका कोई वर्चुअल जलसा होता है तो इंटरनेट का मसला पाकिस्तान में आ जाता है, जो कि पूरी दुनिया में ही एक मजाक का बाइस बनता है कि अवाम जो है वो पूरी दुनिया की जो कौम है वो इस चीज़ का मजाक उड़ाती है कि एक यानी कि पाकिस्तान के जो अदारे हैं, जो इनके पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, वो एक पार्टी के साथ से इतनी खौफजदा हैं कि वो उनका जब भी कोई वर्चुअल जलसा होता है तो इंटरनेट की बंदिश का सामना करना पड़ता है, जिसके साथ साथ ऑनलाइन जो जिनके अर्निंग सोर्सेज हैं उनको तो नुकसान उठाना पड़ता ही है। लेकिन इसका जो आज कल का जो जलसा हुआ था पीटीआई का उसमें भी उनके वाज़ेह तौर पर उनके जो सपोर्टर्स थे, जो उनके कारकुनान थे, उनकी तादाद में भी वाज़ेह तौर पर कमी आई है। क्योंकि कुछ लोग तो वीपीएन लगाकर देख सकते हैं, लेकिन कितनी तादाद वीपीएन यूज़ करते हुए पीटीआई का जलसा देख सकती है ये किसी को नहीं भी इस बारे में पता होगा। तो ये था कि पीटीआई का जब भी कोई जलसा किया जाता है वैसे तो उन्हें फिजिकली कहीं पर भी जलसा करने की या कॉर्नर मीटिंग करने की इजाज़त नहीं दी जा रही। और वैसे भी अगर सोशल मीडिया पर भी वो अगर अपने इंतखाबात के हवाले से फंड रेजिंग के लिए कोई जो है वो ऑनलाइन मुहिम चलाते हैं तो उसको भी रोक दिया जाता है। और मुमकिन तौर पर यह भी ज़राए के मुताबिक बताया जा रहा है कि आइंदा के जो आम इंतखाबात होने जा रहे हैं हो सकता है कि उनके भी 2 से 4 जो दिन होंगे इंतखाबात में उस टाइम पर भी ये प्लान बना लिया गया है कि इंटरनेट की जो बंदिश होगी या उसके जो मुश्किलात होगी वो पाकिस्तानियों को फेस करना होंगी। क्योंकि अब हो सकता है कि जितनी पिछले दफ़ा भी जितने भी जलसे हो चुके हैं पीटीआई के, जब इंटरनेट बंद होता है तब जो है वो बता दिया जाता है पीटीआई की जानिब से कि बंदिश हुई है, क्योंकि कुछ जो थे वो मसाइल हो गए थे, टेक्निकल इश्यूज आ रहे थे, इस वजह से इंटरनेट को बंद करना पड़ा। लेकिन
اب جب انتخابات ہوں گے تو اس سے پہلے ہی یہ ایک نیوز جو ہے وہ آ جائے گی سامنے کہ ہم نے جو انٹرنیٹ 2 سے 3 دن تک جو اگر مشکلات سامنے آئیں گی، اگر بند بھی کیا جاتا ہے تو وہ سیکیورٹی پرپس کے لیے ہوگا کہ سیکیورٹی ایشوز آ رہے ہوں گے انتخابات کے حوالے سے، اور ویسے بھی کوئی اسپیشل جو اوکیزنز ہوتے ہیں تب بھی انٹرنیٹ بند کر دیا جاتا ہے، خاص کر محرم پر اور ویسے بھی جو دن ہوتے ہیں کہ سیکیورٹی پرپس کے لیے. تو ہو سکتا ہے کہ جب آئندہ کے اب انتخابات ہوں گے تو ان دنوں میں بھی انٹرنیٹ کا ایشوز جو ہے وہ پاکستانیوں کو فیس کرنا پڑے گا. جبکہ اس کے ساتھ ہی دوسری جانب بانی پی ٹی آئی کے خلاف سائفر کیس میں اور توشہ خانہ کیس کے حوالے سے سماعت کی گئی اڈیالہ جیل میں، اور وہاں پر جو ان کے خلاف فرد جو مائد کرنے کے بعد گواہان کے بیان ریکارڈ کیا گیا، اور اس میں جو سابق پرنسپل سیکرٹری اعظم خان تھے بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب کی حکومت کے دور میں جب وزیر اعظم تھے، تب انہوں نے جو پہلے اپنا بیان ریکارڈ کروایا تھا اور جو کل کے روز اڈیالہ جیل میں اپنا بیان ریکارڈ کروایا، اس میں واضح طور پر فرق نظر آیا کہ انہوں نے جو پہلے 164 کا بیان ریکارڈ کروایا تھا اس میں جتنے بھی جو زیادہ جو مضبوط جو حوالے تھے جو اعظم خان صاحب کی جانب سے دیے گئے تھے، وہ انہوں نے جو کل کے دن میں جو انہوں نے اپنا بیان ریکارڈ کروایا ہے اس میں ایسا کوئی بھی حوالہ نہیں دیا گیا. اور سائفر کیس کے حوالے سے بھی اعظم خان صاحب کی جانب سے یہی کہا گیا کہ وہ جو پرچہ لہرایا گیا تھا میں اس کے بارے میں شیور نہیں ہوں کہ وہ واقعی میں جو تھا وہ سائفر تھا یا کوئی اور پرچہ تھا. تو اس کے ساتھ ساتھ ہی دوسری جانب جو تھا وہ بانی پی ٹی آئی کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ توشہ خانہ کیس میں جو تھا مجھ پر 3 کروڑ کی جو رقم کا الزام لگا دیا گیا، اتنے کی جو جیولری تھی جو ان کے تحائف تھے وہ نہیں تھے. اور انہوں نے کہا کہ دبئی کے جو تھا وہ ایک انڈین وہ تھا جیولر جس کی وجہ سے جس کی ایک نجی جو چھوٹی سی شاپ تھی جس کی وجہ سے انہوں نے وہاں پر جا کے رسیدیں دیکھنے کی بنیاد پر ہی میرے پر یہ کیس بنایا گیا ہے. تو اس کے بعد سے پی ٹی آئی کی جانب سے یہ اعلامیہ بھی سامنے آیا ہے کہ پی ٹی آئی کے جو خلاف کیس تھا بانی پی ٹی آئی کے خلاف سائفر کیس اور توشہ خانہ کیس کے جو گواہان کے بیان تھے، اور اس کے بعد جو پی ٹی آئی کے وکیل کی جانب سے جرا کی گئی ہے، اس کے بعد سے تو توشہ خانہ کیس کا جو ریفرنس دائر کیا گیا ہے نیب کی جانب سے بانی پی ٹی آئی پر وہ کچھ بھی نہیں ہے، وہ ختم ہونے کے برابر ہے، یعنی کہ اب وہ ختم ہوتا ہوا ہی نظر آ رہا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہی دوسری جانب 190 ملین پاؤنڈ کیس کے حوالے سے بھی نیب نے 6 ملزمان سمیت جو تھا وہ بانی پی ٹی آئی سمیت ان کی جائیدادیں ضبط کرنے کا اور ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے تھے. لیکن فی الحال ان میں سے کسی بھی 6 ملزمان کی ابھی تک گرفتاری نہیں ہو سکی اور ان کی جائیدادیں بھی ضبط کر لی گئی ہیں، جن میں ملک ریاض اور ان کے بیٹے علی ملک ریاض کا نام بھی شامل تھا. لیکن ملک ریاض اور ان کے بیٹے علی ریاض کی جائیدادیں تو ضبط کر لی گئی، لیکن اس سے پہلے ہی ملک ریاض صاحب کو اس چیز کی خبر ہو چکی تھی کہ میرے خلاف جو ریفرنس بنایا جائے گا تو جائیدادیں یعنی کہ ان کے جو ایسٹس ہیں ان کو بھی منجمد کر دیا جائے گا، ان کو سیل کر دیا جائے گا. تو انہوں نے اس سے پہلے ہی پلاننگ کرتے ہوئے اپنے تمام تر جو اثاثہ جات تھے، یعنی کہ جو بگ اثاثہ جات تھے، زیادہ بڑے جو تھے، جو ان کے لیے زیادہ پاورفل تھے، انہوں نے ان کو دبئی میں، ترکی میں اور ویسٹرن جو کنٹریز تھے وہاں پر پہلے سے ہی شفٹ کر دیا. اب جو پاکستان میں ان کے جو رہ چکے ہیں ایسٹس وہ بحریہ ٹاؤن ہے، اور اس کے حوالے سے تھوڑے بہت جو گاڑیاں قیمتی بتائی جا رہی تھی ان کے حوالے سے تھا کہ ان کے اثاثہ جات تھے وہ منجمد کر دیے گئے اور ان کے بینک اکاؤنٹس جو ہیں ان کو بھی سیل کر دیا گیا ہے. لیکن اب خبریں یہ ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ آئندہ کے دنوں میں جو بحریہ کا لفظ دیا گیا تھا ملک ریاض صاحب کو، اور یہ وہ لینا زیادہ مقصود ہے کیونکہ ملک ریاض کو بحریہ کا لفظ تھا جو تب کے یعنی کہ پاک بحریہ کے حوالے سے جب یہ انہوں نے نام بنایا تھا اس سوسائٹی کا بھی، اور ویسے بھی کیونکہ وہ جب ملک ریاض صاحب پاک بحریہ کے ساتھ کانٹریکٹ پر کام کر رہے تھے تب کی یہ بات تھی. تو یہ زیادہ مقصود ہے کہ ان کا جو بحریہ ٹاؤن کو ہی دیوالیہ کرنا مقصود ہے، اور اس میں جو جن لوگوں نے اپنی پراپرٹیز خریدی ہوئی جن کے شیئرز ہیں تو ان کو اس چیز سے زیادہ نقصان ہوگا کہ جب بحریہ ٹاؤن کو دیوالیہ کیا جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ ہی باقی کیونکہ ابھی تک ملک ریاض اور ان کے بیٹے علی ملک ریاض جو ہیں وہ دونوں دبئی میں شفٹ ہو چکے ہیں، اور باقی کے بھی جو ملزمان ہیں ان کے خلاف ابھی تک کسی بھی قسم کی کوئی کارروائی نہیں آئی اور نہ ہی کسی کو ابھی تک گرفتار کیا گیا ہے. جبکہ دوسری جانب آپ کو یہ بھی بتائیں کہ آج صبح کے دن ہی یہ بہت ایک حیران کن خبر سامنے آئی کہ افغانستان کے علاقے میں ایک طیارہ جو تھا وہ گر کر تباہ ہو چکا اور اس میں عملے سمیت 6 اعلیٰ افسران جو تھے وہ بھی جاں بحق ہو گئے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہی یہ بھی انٹرنیشنل لیول پر یہ خبر بھی چلائی گئی کہ وہ جو طیارہ تھا وہ انڈین طیارہ تھا اور انڈین را کے جو ان میں سینئر آفیسرز تھے وہ موجود تھے اور وہ میسکو جا رہے تھے. لیکن وہ راستے میں جاتے ہوئے افغانستان کے صوبے بدخشاں میں گر کر تباہ ہو گیا. لیکن اس کے بعد سے جب یہ خبر جو تھی وہ انٹرنیشنل میڈیا کی جانب سے اٹھائی گئی تو انڈین میڈیا کی جانب سے اس خبر کی تردید کر دی گئی کہ ہمارے کوئی بھی جو تھا افسران جو تھے ان کی موت واقعہ نہیں ہوئی ہے یا ہمارا کوئی بھی طیارہ جو تھا وہ کریش نہیں ہوا ہے. لیکن اس کے بعد جو تھی وہ یہ بھی خبر سامنے آئی کہ یہ جو طیارہ گر کر تباہ ہوا ہے افغانستان میں وہ فرانسیسی تھا اور وہ یہ ایک چارٹر طیارہ تھا یا کوئی اتنا بڑا طیارہ نہیں تھا، اس میں چھوٹا طیارہ تھا اور یہ نسبتاً
नस्बतन सेफ भी होते हैं, और ना ही इसमें किसी भी किस्म का कोई, जब इसने टेक ऑफ किया था तो भी कोई इसमें कोई भी टेक्निकल प्रॉब्लम भी नज़र नहीं आया था। लेकिन क्या वजह थी कि वो जाकर अफगानिस्तान के इलाके सूबे बदख्शां में गिरा और वहाँ पर तबाह हो गया, और उसके जो अमले समेत 6 जो उसमें मुसाफिर थे वो भी इस वजह से जो है वो लुक़्मे अजल बन गए। लेकिन ये इसमें बहुत ज़्यादा सवालात भी उठाए जा रहे थे कि वो कहाँ जा रहा था और किस वजह से जा रहा था, और जो कि हालांकि ये इतना बड़ा त्यारा नहीं था जो कि हादसे का शिकार होता है, क्योंकि इस तरह के जो छोटे त्यारे होते हैं, चार्टर्ड त्यारे होते हैं, वो सेफ होते हैं और इनको ही ज़्यादातर यूज़ भी किया जाता है आला अफसरान के हवाले से। लेकिन बताया जा रहा है इंटरनेशनल मीडिया की तरफ से कि इसमें जो मुसाफिर थे वो मराकिश थे, और वो उनकी जानिब से ये कहा गया कि वो मेक्सिको जा रहे थे। लेकिन इसके अभी तक भी किसी अफगान मीडिया की जानिब से भी अभी तक इसकी कोई भी मुकम्मल रिपोर्ट सामने नहीं आई है, और अफगान पुलिस के मुताबिक उन्होंने एक टीम इस जाए वकूफ़ पर पहुंचा दी गई है, और जब जैसे ही इनकी कोई रिपोर्ट सामने आएगी तब वो इंटरनेशनल लेवल पर और वैसे भी मीडिया पर जो है वो इनकी तमाम तफसीलात भी सामने पेश कर दी जाएंगी। लेकिन इसके साथ साथ ही दूसरी जानिब आज के दिन ही चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने लाहौर में अपने हल्के के अंदर खिताब किया, और उन्होंने जो मेन निशाना था वो नून लीग थी, और उन्होंने नून लीग को अपनी कड़ी तनकीद के निशाने पर रखा। और उनकी जानिब से तो ये भी कहा गया कि लाहौर में जो शोबाज और वसीम अकरम प्लस जो थे, इन लोगों को लाया गया, और जिस वजह से पंजाब का जो था वो निज़ाम ख़राब किया गया। और उसके साथ साथ ही बिलावल भुट्टो साहब की जानिब से ये भी कहा गया, उन्होंने कहा कि जब हमारी हुकूमत आएगी, अगर मैं पंजाब से वज़ीर आज़म बनता हूँ तो हमने जो अपना 10 एजेंडा मंशूर जो है वो पेश किया है तो हम उस पर पूरा उतरेंगे, और पाकिस्तान की जो आवाम है उसको 5 साल के अंदर उनकी जो तनख्वाहें हैं उसको डबल कर दिया जाएगा। और उसके साथ साथ ही बाकी के जो उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि जितनी भी बिजली है वो 300 यूनिट तक हम सोलर पैनल के जरिए जो है वो 300 यूनिट तक बिजली भी आवाम को मुफ्त देंगे। लेकिन इसमें इस खिताब के दौरान जो उनका मेन पर्पस था वो नून लीग को ही निशाने पर बनाया गया, और उन पीपल्स पार्टी के जो चेयरमैन है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि नून लीग जो है वो अपनी दहशत के साथ पीटीआई के जो कारकुनान हैं उनको निशाना बना रही है पंजाब में, ताकि वो आइंदा के इंतखाबात जो हैं उसमें जो है वो खड़े ना हो सके, या उनको जो उनके जो वोटर या सपोर्टर्स हैं वो उनको सपोर्ट ना कर सकें, और जीत जो है वो पंजाब की यानी कि मुस्लिम लीग नून की ही हो पंजाब में। आज के लिए इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।